अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाज़रीन इकराम, मैं हूं फयाज़ अली कादरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो आपसे हम्बली रिक्वेस्ट है कि सब्सक्रिप्शन बटन को पुश कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी पुश कर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। जी हां, आज हम स्टोरी डिस्कस करने जा रहे हैं एक ऐसी खातून की जो अपने खामद से निहायत ही अफसुर्दा हो चुकी थी और खुला लेने के लिए अदालत पहुंच चुकी थी। और हम सल्यूट करने जा रहे हैं उन जज साहिबान को, उस जज साहिब को जिन्होंने उनका निहायत ही समझदारी के साथ फैसला किया। बेसिकली ये खातून जो है बड़ी जज्बाती किस्म की खातून थी, जबकि उसका जो शोहर था वो निहायत समझदार आदमी था। अब घर के अंदर छोटी छोटी नाचाकियां तो हो जाती हैं, अब छोटी छोटी नाचाकियों के ऊपर ही ये खातून खुला लेने के लिए अदालत पहुंच जाती है। जज साहब ने बड़ी तसल्ली के साथ दोनों फरीकैन का बयान सुना और बयान सुनने के बाद जज साहब कहने लगे, जी बेटा मैं आपको खुला दिलवा देता हूं। खुला दिलवाना कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, यूं करके कुगी लगनी है, दस्तखत होने हैं और आपको 1 मिनट के अंदर खुला मिल जाना है। जब जज साहब ने बच्ची के वालिदैन से पूछा कि आप क्या चाहते हैं, तो उन्होंने कहा कि जज साहब हम आपकी बारगाह में इसलिए हाजिर हुए हैं ताकि शायद इस प्लेटफॉर्म से ही हमारी बच्ची को कुछ सीखने को मिल जाए। अब जज साहब ने जब बच्ची से पूछा तो बच्ची मगरमच्छ के आंसू, जैसे और जात जो नरम दिल होती है और जज्बाती, आपको पहले बताया जा रहा है, बच्ची जो है वो मगरमच्छ के आंसू वहां पे बहाने लगी और कहने लगी कि जज साहब बस मुझे इसके साथ अब नहीं रहना। जज साहब ने बड़ी ही समझदारी का मुजाहरा किया और कहा, मेरे प्यारे बेटे मैं आपको अपनी बच्चियों की तरह ट्रीट करता हूं। ये तमाम खवातीन जो है वो बड़े ध्यान से सुने और जो मर्द हजरात इस वीडियो को देख रहे हैं, गाहे बगाहे किसी भी बहाने से अपने घर की खवातीन को ये लाजमी और मलजूम ये वीडियोस दिखा दें और हो सके तो अपनी शादीशुदा बच्चियों को और घर के अंदर जो गैर शादीशुदा बच्चियां हैं उनको भी ये दिखा दें। ये तरबियत बेतहाशा जरूरी है। जी हाँ नाज़रीन, ये बेतहाशा जरूरी है। यहाँ पे जज साहिब का एक दानिशमंदाना फैसला उस घर के आंगन को बचाने के अंदर कामयाब हो गया। बड़ी तवज्जो के साथ सुनिएगा। जज साहब ने कहा, बेटा मैं खुला आपको लिख देता हूं, लेकिन मेरे बेटे तुम खुला के बाद तुम्हारे साथ जो होने वाला है तुम उसके बारे में नहीं जानती। अभी बस तुम इसलिए परेशान हो कि तुम्हारा ये शोहर है, इस किचन है, घर के अंदर बर्तन हो तो वो आपस में बजते हैं, लेकिन जब तुम तलाक याफ्ता होके या खुला याफ्ता होके मेरे प्यारे बेटे जब तुम बाहर जाओगी तो ये मुआशरा तुम्हें अच्छी निगाह से नहीं देखेगा। ये मुआशरा तुझे तरह तरह की बातें करेगा, घर वाले तेरे से तंग आ जाएंगे, तेरे अपने बहन भाई, तेरे अपने माँ बाप तंग आ जाएंगे, तुझे वो अफोर्ड नहीं कर सकेंगे। फिर वो चाहेंगे कि तेरी किसी दूसरी जगह शादी कर दी जाए। जब शादी करने के लिए जाएंगे फिर तू कहेगी नहीं मैं स्टैंड होना चाहती हूं, मैं बड़ा अपने आप पे, मैं अपने पांव पे कदम जमाऊंगी। फिर तू दर दर के धक्के खाएगी, तरह तरह की बातें सुनेगी। खैर फिर अगर तुझे कोई और जीवन साथी मिल जाता है तो मेरे बेटे वो जीवन साथी भी हो सकता है अच्छा मिल जाए, लेकिन अमूमन और अक्सर औकात ये देखा गया है कि फिर मर्द हजरात तरह तरह के ताने देते हैं, बात बात पे ताने देते हैं कि तुम हो ही बुरी इसलिए तो तुम पहले के साथ नहीं टिकी। तो फिर मेरे बेटे जब तुझे ये सारा कुछ देखना पड़ेगा ना, फिर तू यही कहेगी कि मेरा पहला शोहर ही ठीक था। अब उस बच्ची की खोपड़ी में कुछ बात बैठ गई। अब उसने पता क्या कहा, मैं आपको खुला दे देता हूं, आप दिल छोटा ना करें, मैं आपको खुला दे देता हूं। फिर बच्ची की जान में जान आई, कहने लगी हाँ वाह वाह मेरी बात मानी जाएगी। खैर जज साहब ने कहा, लेकिन आप मेरी एक नसीहत के ऊपर अमल करें, मैं आपको एक काम बताता हूं उसके ऊपर अमल करें। कहने लगे बेटा आप ये 3 मंथ की एक प्रैक्टिस करें, उसके बाद आपने मेरे पास आना है और मैं आपको खुला लिख के दे दूंगा। कहने लगी जी जज साहब आप फरमाएं। कहने लगे आप दोनों मियां बीवी ने हर वीकेंड के ऊपर आपस में मिलना है। जज साहब कहने लगे हाँ भाई, मर्द की तरफ इशारा करके कहने लगे मैं आपकी ड्यूटी लगा रहा हूं, आपने हर वीकेंड के ऊपर अपनी इस बीवी को घर से पिक करना है और इसको कहीं बाहर ले जाना है खाने पीने के लिए, कहीं आउटिंग पे, कभी किसी पार्क में चले गए, कभी किसी रेस्टोरेंट के अंदर चले गए खाने पीने के लिए, कहीं कभी किसी पब्लिक प्लेस के ऊपर चले गए। हर वीकेंड के ऊपर जाना है और उसके अलावा इस ड्यूरेशन के दरमियान में अगर आपकी फैमिली में मर्द साइड पे या औरत साइड पे कहीं पे भी कोई शादी ब्याह का फंक्शन आता है तो आप दोनों ने इकट्ठे जाके वो फंक्शन भी अटेंड करना है। लेकिन याद रहे हर वीकेंड पे आपने इसको घर से पिक करने के बाद घर में ड्रॉप कर देना है, ये रात आपके साथ नहीं रहेगी। अब उस औरत की खोपड़ी में बात और अच्छे से बैठ गई।
جیسے ہم نے کہا کہ آپ نے 3 months یہی پریکٹس کرنی ہے اور آفٹر 3 months آپ نے میرے پاس آنا ہے، پھر میں انشاءاللہ آپ کو کھلا کر لکھ کے دے دوں گا۔ اب وہ مرد ذرا جو تھا، وہ جو مرد تھا اس کا خامد، وہ بولا، کہنے لگا جج صاحب میری ایک ریکویسٹ ہے۔ جج صاحب کہنے لگے جی، کہا جی یہ ٹائم ذرا تھوڑا سا کم کر دیں۔ جیسا نے کہا اچھا چلیں 2 مہینے کر دیتے ہیں۔ وہ کہنے لگا جی جی ٹھیک ہے۔ اس لڑکی سے پوچھا ہاں جی آپ کا کیا ذہن ہے؟ وہ کہنے لگی جی جی جیسے آپ بہتر فرمائیں۔ کہنے لگے چلیں جی ٹھیک ہے جی 2 مہینے کا ٹائم جی، آپ 2 مہینے آپ نے یہ پک اینڈ ڈراپ دینی ہے، راتوں کو جناب والی ہر ویکینڈ کے اوپر انہیں کھلانا پلانا وغیرہ وغیرہ۔ پھر وہ مرد جو تھا نا، وہ ذرا سینسیبل بندہ تھا، اس نے پھر کہا جی صاحب ٹائم ابھی بھی زیادہ ہے۔ کہا یار ابھی بھی ٹائم زیادہ ہے، چلو آپ ایسا کرو 1 مہینہ لے لو۔ بچی کی طرف اشارہ کیا، ہاں بھائی بیٹا آپ کیا کہتی ہو؟ تو وہ کہنے لگی جی جی آپ جیسے مناسب سمجھے۔ جیسا کہنے لگی چلیں جی ٹھیک ہے جی 1 مہینے کا ٹائم ہے آپ کے پاس، اب راضی؟ وہ پھر اس کے منہ میں پانی آ رہا تھا۔ اس نے کہا جی صاحب میں ابھی بھی ٹائم زیادہ لگ رہا ہے، آپ ایسا کریں کہ ٹائم اور کم کر دیں۔ جی صاحب کہنے لگے بیٹا آپ کیا کہتی ہو؟ کہنے لگی جی آپ جیسے مناسب سمجھتے ہیں، میں آپ کی بات پہ ایگری ہوں۔ جیسا کہنے لگے یار بھی یہ تو کم کم کیا کہہ رہا ہے، اپنا ٹائم بھی ویسٹ کر رہا ہے، ہمارا بھی ٹائم ویسٹ کر رہا ہے، پھر ابھی اس کو گھر لے کے جانے کے لیے تیار ہو؟ وہ مرد کہنے لگا جی جی میں تیار ہوں۔ جب اس بچی کی طرف متوجہ ہوئے تو بچی کو کہنے لگے ہاں بیٹا تو کیا کہتی ہے؟ وہ کہنے لگی جی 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 آپ جیسے مناسب سمجھے، میں تیار ہوں۔ تو جیسے ہم نے کہا لو جی فیصلہ ہو گیا جی، عدالت برخاست کریں، چلو بیٹا اب اس کو چلو جی اپنے ساتھ لے کے اپنے گھر چلیں، اور بیٹا ہاں یاد رکھو یہ انشاءاللہ آپ کے حقوق سارے کے سارے پورے کرے گا، اگر یہ آپ کو تنگ کرے۔ جیسا بچی سے مخاطب ہو کر کہنے لگے کہ اگر یہ آپ کو تنگ کرے تو آپ نے پتہ کیا کہنا ہے، آپ نے سیدھا میرے پاس آ جانا ہے، پھر انشاءاللہ ہم انہیں ذرا دیکھ لیں گے۔ تو یوں کر کے گھر بچ گیا۔ مجھے یہاں پہ ایک دانا آدمی کی بات بڑی یاد آ رہی ہے۔ وہ دانا آدمی کہنے لگا کہ میری زندگی سوار دی ایک دانا نے، نوجوان تھا، کہنے لگا ایک دانا آدمی مجھے ملے، انہوں نے میری زندگی سوار دی۔ کہا مجھے وہ ایسا ایک کلیہ دے کے چلے گئے جس نے میری ساری کی ساری زندگی کو حیات کر دیا۔ کہا جی وہ کلیہ کیا تھا؟ وہ کہنے لگے کہ جب بھی زندگی کے اندر تمہیں کوئی غصے کے اندر کوئی بھی بات کرے تو تم نے فوراً اس کا جواب نہیں دینا، بلکہ کیا کرنا ہے، اسے کہنا ہے کہ میں اس کا جواب آپ کو کل دوں گا۔ اب نوجوان کہتے ہیں جب میں کل آتا تھا اس کو جواب دینے کے لیے، میں اس بات کے بارے میں سوچتا تھا تو مجھے اس چیز کا جو وہ اویئرنیس ہوتی تھی کہ یار یہ تو بات ہی کوئی نہیں ہے جس کے اوپر میں جینا مرنا کرنے جا رہا تھا۔ اور سائنس بھی یہ کہتی ہے کہ جب آپ کو غصہ آتا ہے نا تو وہ غصے والا جو لڑائیاں کروانے والا ہارمون ہے وہ آپ کے دماغ کے اندر only for 12 منٹس تک ہوتا ہے۔ اگر آپ نے 12 منٹ تک، ناظرین کرام اگر آپ نے 12 منٹ تک صبر کر لیا پھر وہ غصے والا ایلیمنٹ دور چلا جائے گا۔ تو اسی طرح سے اگر کوئی ہلچل ہو جائے تو آپ بھی یہ کلیہ رکھ لیں کہ فیصلہ اگلے دن کروں گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہو سکتا ہے کسی کے آنگن میں لگنے والی آگ بجھ جائے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔